अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ 6 क्लास। क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में खैरियत से होंगे। तो आज आपने काम कौन सी किताब का काम करेंगे? हम स्टूडेंट बुक। आप अपनी स्टूडेंट बुक खोलेंगे और इसमें हमारा है उर्दू का है सफ़ा नंबर 1 है और यहाँ पर हम आज की तारीख लगाएंगे 24/5/2021 और यहाँ पर दिन कौन सा है? सोमवार। तो आज हम मज़मून करेंगे, कौन सा मज़मून करेंगे? मेहनत की अज़मत। यानी सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि मेहनत क्या होता है, मेहनत की अहमियत क्या है। तो इससे पहले मैं आपको एक छोटा सा वाक़या बताती हूँ कि एक दफ़ा क्या होता है कि एक आदमी होता है, रास्ते से जंगल के पास से गुज़र रहा होता है, तो वहाँ पर उसको एक जानवर लाचार जिसके हाथ पाँव नहीं होते ऐसी लोमड़ी नज़र आती है। अब वो उसके हाथ पाँव भी नहीं होते, बीमार सी वो बेचारी पड़ी होती है। अब वो आदमी देख रहा होता है, वो कहता है कि ये कैसे ज़िंदा है कि ना ये चल फिर सकती है, ना ही ये खुद से कुछ खा सकती है। तो ये कैसे इसको मतलब अभी बैठ के ये सोच ही रहा होता है कि कुछ देर बाद एक दूसरा जानवर आता है और वो आधा शिकार खाकर आधा उस लोमड़ी के लिए छोड़कर चला जाता है और फिर वो जो लोमड़ी है वो उस शिकार को खा लेती है। तो इसी तरह फिर उस आदमी को लगता है कि जैसे ये लोमड़ी बैठे बिठाए इसको सारा कुछ मिल रहा है, तो क्यों ना मैं भी ऐसा ही करूं, मैं भी आराम से बैठ जाता हूं, फिर अल्लाह ताला मुझे खुद ही रिज़्क देगा, तो मुझे तो भागने दौड़ने की ज़रूरत ही नहीं है। वो खुद भी ऐसे आराम से बैठ जाता है ये उम्मीद लेकर कि जैसे उस लोमड़ी को खाना मिल रहा था तो इसी तरह मुझे भी बैठे बिठाए खाना मिल जाएगा। लेकिन वो ऐसे बैठा रहता है, लेकिन फिर उसके लिए तो कुछ भी नहीं आता और ना ही कोई खाने की चीज़ आती है। आखिरकार फिर वो इस नतीजे पर पहुंचता है बल्कि कि वो लोमड़ी तो लाचार और बेबस थी, लेकिन हम इंसानों को तो अल्लाह ताला ने हाथ पाँव दिए हैं और जब तक हम अपने इन हाथ पाँव से काम नहीं करेंगे अल्लाह ताला हमें रिज़्क नहीं देंगे। तो यानी अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया है, हमारे लिए बहुत सारी नेमतें बनाई, नेमतें पैदा की और तो लेकिन अल्लाह ताला ने हमें हमारा रिज़्क ढूंढने का ये जो ज़रिया है वो हम खुद ही हैं। यानी इन हाथ पाँव के साथ अल्लाह ताला ने हमें खुद कहा है कि हम अगर मेहनत करेंगे तो हमें फिर ही कुछ मिलेगा, मेहनत के बगैर हमें कुछ भी हासिल नहीं हो सकता। तो आइए इस मज़मून की ध्यान से आपने पहले पढ़ाई करनी है, अच्छे से इसको याद करना है और मैं उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो के बाद आप आधा मज़मून मतलब जितना आज हम कर रहे हैं ये इतना मज़मून आप लिखने के ज़ुबानी लिखने के काबिल हो जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। ज़िंदगी मुसलसल जदोजहद और जुस्तजू का नाम है। यानी ये जो ज़िंदगी है, अल्लाह ताला ने हम सबको ज़िंदगी दी है, तो ये हमेशा कोशिश और कुछ ना कुछ हासिल करने का नाम है कि इंसान हमेशा किसी जदोजहद का मतलब है कोशिश करना, जुस्तजू यानी ख्वाहिश। हमारी जो हम इंसानों की ख्वाहिशें हैं वो कभी भी ख़त्म नहीं हो सकती, आगे से आगे बढ़ती चली जाती हैं। मतलब एक चीज़ अगर हमें मिल जाती है तो हमें और चीज़ की ख्वाहिश हो जाती है। तो हमारी ये जो ज़िंदगी हमेशा कोशिश और ख्वाहिश करने का नाम है, क्योंकि अल्लाह हर परिंदे को रिज़्क देता है मगर इसके घोंसले में नहीं डालता। आपने देखा होगा कि ये परिंदे, चिड़िया, सारे जो उड़ते हुए कौवे नज़र आते हैं तो ये अपने खाने पीने का रोज़ी रोटी के लिए ये सुबह से हवाओं में उड़ते फिरते हैं और फिर शाम को अपने घोंसले में जाकर सो जाते हैं। तो ये अपने घोंसले से क्यों इधर उधर घूमते हैं? अपनी रोज़ी रोटी की तलाश में। तो जहाँ अल्लाह ताला किसी परिंदे को खुद रिज़्क नहीं देता बल्कि उसको खुद ढूंढना पड़ता है, इसी तरह इंसानों को भी बैठे बिठाए रिज़्क नहीं मिलता, उन्हें इसके लिए मेहनत और मशक्क़त करनी पड़ती है। मेहनत की अज़मत से मुराद काम करने में ही इंसान का वक़ार है। यानी
کام کرنے سے ہی انسان کی عزت ہے۔ نکمے آدمی کو کبھی بھی عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا۔ جو شخص ہمیشہ کام سے دل چراتا رہتا ہے، کام سے بھاگنا چاہتا ہے، ایسے شخص کو نکما آدمی کہتے ہیں، یعنی جو کام کرنا نہیں چاہتا۔ تو نکمے آدمی کو کبھی بھی عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا۔ روز اول سے لے کر یعنی شروع دن سے لے کر آج تک انسان نے جو ترقی کی منزلیں طے کی ہیں، ان میں محنت کو سب سے زیادہ دخل حاصل ہے۔ یعنی ان میں جو جتنی بھی قوموں نے آج تک جو ترقی کی ہے، ان میں وہ محنت ہی کی وجہ سے کی ہے۔ جب تک قومیں محنت کرتی رہی ہیں وہ انہیں ترقی ملتی رہی۔ جیسے انہوں نے محنت کرنا چھوڑ دیا تو وہ پستی کی طرف چلے گئے، اپنی جو ان کی ترقی تھی وہ ترقی سے دور ہوتے چلے گئے۔ رات دن کی کوششوں سے ہی انسان نے نئی ایجادات کی ہیں۔ یعنی رات دن جب انسان کوشش کرتا ہے، محنت کرتا ہے کسی کام کے لیے تو ہی کوئی نئی چیز بنتی ہے، یعنی نئی ایجادات۔ یعنی جب آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ غور کریں گے، یہ بلب کیسے بنا، یہ مشین کیسے بنی، یہ موبائل کیسے بنا، تو یہ سب محنت ہی کی وجہ سے بنے ہیں۔ ایجاد کا مطلب ہوتا ہے جو نئی نئی چیزیں بنائی جاتی ہیں۔ قرآن مجید میں انسان کو سعی اور کوشش کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ سعی کا مطلب بھی یہی ہے، کوشش۔ تو قرآن مجید میں کوشش کرنے کے بارے میں کیا کہا گیا ہے؟ یعنی اللہ کا فضل تلاش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ تو قرآن مجید میں بھی اسی بات کا حکم دیا گیا کہ نماز کے بعد آپ ادھر ادھر پھیل جاؤ اور اللہ تعالیٰ کا رزق تلاش کرو۔ یعنی اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ آپ کو بیٹھے بٹھائے کوئی کھانا نہیں ملے گا، روزی روٹی نہیں ملے گی، اس کے لیے آپ کو محنت کرنا پڑے گی، کام کرنا پڑے گا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا، محنت کرنے والا خدا کا دوست ہے۔ یعنی جو شخص بہت محنت کرتا ہے وہ خدا کا دوست ہے۔ تو اگر ہم نے ترقی حاصل کرنی ہے اور ہم نے عزت دار بننا ہے اور اللہ تعالیٰ کے دوست بننا ہے تو اس کے لیے ہم سب کو کیا کرنا ہوگا؟ محنت کرنی ہوگی، اور محنت کرنے کا صلہ ضرور ملتا ہے، چاہے وہ کچھ دیر تک ملے یا لیٹ ملے، لیکن محنت کا صلہ ضرور ملتا ہے۔ تو اس میں مضمون میں سب سے پہلے ہم نے یہ بتایا کہ زندگی کیا ہے اور رزق اللہ تعالیٰ کس کو نہیں دیتا، کس کو دیتا ہے، اور محنت کی عظمت سے کیا مراد ہے؟ کیا مراد ہے؟ انسان کا وقار۔ تو اس کے بعد محنت کی اہمیت بتائی ہے، محنت کرنے کی وجہ سے کون سے فائدے ہوئے، قرآن مجید میں محنت کے بارے میں کیا کہا گیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت کے بارے میں کیا فرمایا۔ یہ آپ نے ایسے اس کے پوائنٹس بنا لینے ہیں۔ سب سے پہلے کیا کہ زندگی کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر پرندے کو رزق دیتا ہے مگر اس کے گھونسلے میں نہیں ڈالتا۔ تو یہ اس کی اہمیت۔ اس کے بعد محنت کی عظمت کی تعریف، محنت کیا ہے، محنت کی اہمیت کیا ہے، محنت کرنے سے کون سے فائدے حاصل ہوتے ہیں، محنت کرنے کے بارے میں قرآن مجید میں کیا کہا گیا ہے، اور محنت کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا۔ میں امید کرتی ہوں اسٹوڈنٹس آپ اس مضمون کی بار بار مشق کریں گے، اس کی املا سیکھیں گے، اس کا درست تلفظ کے ساتھ اس کو پڑھ کر یاد کریں گے۔ تو اس کے بعد ہم باقی کا مضمون کل کریں گے، اس کے بعد اگلی ویڈیو میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔